सीजर मीमू थे वो प्रोवाइड ना किए जाते। हमने अपने इस ऑब्जेक्शन को कोर्ट के सामने रखा, उस पर आर्गूमेंट्स भी सुने कोर्ट ने, लेकिन कोर्ट ने हमारे उन एतराज़ात को मुस्तरद करते हुए ऑर्डर लिखवा दिया कि हम कोई और अप्रोप्रिएट रेमेडी अवेल कर लें जो भी अवेलेबल है कानून के मुताबिक, और अदालत ने फ़र्द जुर्म के लिए जो है ना वो प्रोसीड किया। लेकिन चूँकि शाह महमूद कुरैशी साहब ने और इमरान खान साहब ने खुद भी फ़र्द जुर्म पे दस्तखत और अंगूठे लगाते वक्त ये क्वेश्चन के जवाब में लिख दिया कि जब तक कागजात और बयानात जो गवाहान के हैं वो मुकम्मल तौर पर फराहम नहीं किए जाते तो वो इस पोजीशन में नहीं है कि वो इस चार्ज का कोई रिप्लाई, इस फ़र्द जुर्म को कोई रिस्पॉन्ड कर सके। तो आज की कार्रवाई ये रही बेसिकली, और आइंदा जुमे के लिए अदालत ने जो है वो शहादत इस्तगासा को तलब किया है। गिल साहब ये बताएं, 265D की दरख्वास्त आपने दी है, उस पर कोई क्या कहा अदालत ने? देखिए, उसमें 265D की एप्लीकेशन हमने नहीं दी क्योंकि जो 265D का प्रोसीजर है वो इस ट्रायल में एप्लीकेबल नहीं है। इस ट्रायल में ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत, क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट के तहत ज़ाब्ता फौजदारी का चैप्टर 20 जो कि 241A 242 एप्लीकेबल है, ये कार्रवाई उसके मुताबिक चल रही है। जो आप 265C या D की बात कर रहे हैं वो इसमें एप्लीकेबल नहीं। आज कोर्ट के अंदर के हालात बताएं कि खान साहब वहाँ मौजूद थे, शाह महमूद कुरैशी, सेहत जुर्म से इनकार किया? नहीं, जो सेहत जुर्म से तो इनकार किया है, तभी तो चार्ज फेल हुआ। जी नहीं, सेहत जुर्म से तो जाहिर बात है उन्होंने इनकार किया, लेकिन इसमें एडिशनली उन्होंने कहा है ड्यू प्रोसेस जब तक हमें मुकम्मल तफसीलात, कागजात और इल्ज़ामात की सारे डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड नहीं किए जाते मुकम्मल, उस वक्त तक हम इस फ़र्द जुर्म को प्रॉपर तरीके से रिस्पॉन्ड नहीं कर सकते। आज कार्रवाई के हवाले से बताइएगा कि और कोई एप्लीकेशन दायर की हो? और एप्लीकेशन का ये है कि बेसिकली जैसा गिल साहब ने बताया कि ये जो ऑर्डर है ये हम आगे असेस करने लगे हैं। हम हाई कोर्ट इंशाल्लाह ताला इसके अगेंस्ट रिवीजन फाइल करेंगे, वो भी इंशाल्लाह ताला तारीख से पहले फाइल हो जाएगी। खान साहब का जहाँ तक ताल्लुक है, खान साहब ने खुद भी कोर्ट को एड्रेस किया और उन्होंने कहा कि मेरे अगेंस्ट चार्ज है क्या। ओपनली बताया गया कि कॉन्स्पिरेसी मेरे साथ हुई है, और उन्होंने बड़ी ओपन आवाज़ ऐलान में कहा कि बेसिकली ये मैसेज किसके लिए था। उन्होंने बताया कि साजिश मेरे खिलाफ हुई, मेरी गवर्नमेंट को सेट असाइड किया, ना वो साइफर ऑन रिकॉर्ड लाया गया, और हमारी तरफ से ये ऑब्जेक्शन भी लिया गया कि जिन मिनट्स ऑफ मीटिंग को आप कह रहे हैं कि जरिए मैनिपुलेट किया गया, को बनी गाला में मीटिंग हुई, वो मिनट्स ऑफ मीटिंग भी ऑन रिकॉर्ड नहीं है। तो ये एक कैसा ट्रायल हो रहा है कि जिसमें मुलजिम को बताया ही नहीं जा रहा कि ये कागज़ था, इसमें ये लिखा हुआ था, आपने इससे हट के बात की है और कौम को गुमराह किया। जब वो कागज़ ही मौजूद नहीं है, ये सिरे से ट्रायल चल ही नहीं सकता। साथ ही साथ क्योंकि कुछ पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ भी हो चुकी थी कि नवाज शरीफ साहब की वापसी हुई, तो उस हवाले से भी खान साहब से क्योंकि जब इस प्रोसीडिंग के बाद बात हुई तो उन्होंने बड़ा क्लियरली कहा कि देखें 18 बिलियन रुपए के फ्लैट हुसैन नवाज ने बेचे किसको? मलिक रियाज को। और ये ट्रांजैक्शन किसने पकड़ी? एनसीए ने पकड़ी। सस्पिशियस ट्रांजैक्शन थी, फंड फ्रीज हो गए। तो ऐसे बंदे जो पनामा पेपर्स की बुनियाद जहाँ से शुरू हो रही है, उस सारी चीज़ के सामने आने के बावजूद एक कन्विक्टेड क्रिमिनल को आपने रेड कार्पेट ट्रीटमेंट दिया। आप अदालती अमला भी उसके पास एयरपोर्ट चला जाता है, उसके थंब इम्प्रेशन लेने के लिए उसे हर तरह से फैसिलिटेट किया जा रहा है। तो ये चीज़ें देखने वाली है कि आप सिस्टम को किस हद तक बुलडोज करना चाह रहे हैं। ये सारा का सारा लंदन प्लान का हिस्सा है, और कह रहे हैं कि लंदन प्लान का मुझे आज से नहीं पहले से इल्म था, और इस बारे में मैंने सदर आरिफ अलवी को भी आगाह किया था कि ये लंदन प्लान है। और ये लंदन प्लान क्यों किया गया? खाली पीटीआई को बुलडोज करने के लिए कि आप मामलात को सामने रखें। उस तनाजुर में कि एक कॉन्विक्ट जो लंदन में बैठा हुआ था उसने बनाया और उसने शराइत रखी कि नवाज शरीफ की बेसिकली अगर हिस्ट्री उठा ले, हमेशा वो एम्पायर को मिला के साथ खेलता है। उसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड का मतलब क्या है कि एम्पायर उसकी मर्जी के, और यही हो रहा है। और वो उस वक्त तक इलेक्शन में नहीं आना चाह रहा कि जब तक पीटीआई बुलडोज नहीं हो सकती। खान साहब को हमने कल काने वाले इंसिडेंट का बताया कि अफजाल अजीम पहाड़ ने एक कॉर्नर मीटिंग रखी, एक जलसे नहीं रखा, जलसा मीनारे पाकिस्तान में हुआ जिसको सरकारी मशीनरी ने सपोर्ट किया। 14,000 से ज़्यादा पुलिस एहलकार गए मैदान को खाली भरने के लिए, और इधर एक कॉर्नर मीटिंग, हल्के की कॉर्नर मीटिंग होने से पहले ही उसके घर को रेड किया गया, उसके शीशे तोड़े गए। तो ये क्या कर रहे हैं कि पीटीआई को एग्जिस्ट नहीं करने दिया जा रहा? क्या इस तरह जमहूरियत चलती है? फिर उन्होंने हदीस का हवाला भी दिया। उन्होंने कहा कि हज़रत आयशा के हवाले से जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा
کہ دیکھیں آپ کس طرح کا معاشرہ بنا رہے ہیں کہ طاقتور کے لیے نظام اور رکھنا چاہ رہے ہیں اور غریبوں کے لیے اور رکھنا چاہ رہے ہیں. کہتے اور جیل کے ان میٹس کا حوالہ دیا کہ پھر انہیں بھی چھوڑ دیں. اگر بڑے چور کو آپ نے چھوڑنا ہے, ایک ایک بیرک میں 10-10 بندے بیٹھے ہیں, کیا انسانیت ہے؟ وہ تو چھوٹے چھوٹے مجرم ہیں, پھر ان کو بھی چھوڑ دیں, ان کو کھلا جانے دیں. تو یہ واضح باتیں ہوئی. اور کیا چیئرمین پی ٹی آئی کو جو ہے سہولیات کے حوالے سے وہ جو سہولیات کے لیے اپلیکیشن بھی فائل آپ لوگ کر رہے ہیں سائیکل کے حوالے سے, وہ دی جا رہی ہیں کہ نہیں دی جا رہی ہیں؟ بیسیکلی سائیکل کا تو جج صاحب نے دوبارہ آرڈر کیا. ایک تھا بچوں کی درخواست ان کی الاؤ ہو گئی تھی, کل ان کی اپنے بچوں سے ان کی بات ہو گئی تھی. آج ان کی بیسیکلی ریکویسٹ تھی کہ کیونکہ دیکھیں 71 ایئرز اولڈ ہیں, ایک اسپورٹس مین ہے, اس کی اپنی ایک فزیکل نیڈ ہے, ایک لمیٹیشن میں آپ نے اس کو رکھا ہوا ہے, اس نے اپنی فزیک اپنے اسٹرکچر کو مینٹین رکھنا ہے. تو سائیکل کی درخواست الاؤ ہوئی ہے. اب یہ مجھے نہیں پتا کہ باہر چلی گئی ہے کہ نہیں, آپ نے دیکھا ہوگا ادھر آئی ہوئی تھی. تو وہ جج صاحب نے دوبارہ انہیں کہہ دیا, ڈائریکٹ کر دیا ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اسد کو کہ یہ سائیکل کو الاؤ کریں اندر آنے کے لیے. صاحب یہ بتائیں کہ پچھلی سماعت پہ آپ نے چالان کی نقول مانگی تھی عدالت سے, اور اس میں جو چالان میں جو الزامات لگائے گئے ہیں آپ نے کہا تھا کہ اس کے مطابق ہم پروسیڈ کریں گے. اب شاخاور سے ہماری بات ہوئی, وہ توقع کر رہے تھے کہ آپ 265D کی درخواست آج دائر کریں گے اور اس پہ ہو سکتا ہے عدالت سماعت آگے اس کو طول دے, لیکن آپ نے درخواست ہی نہیں. دیکھیں درخواست 265D کی ادھر بنتی ہی نہیں ہے. جیسا گل صاحب نے بتایا, یہاں سیکشن 241 کا اطلاق ہوتا ہے. سیکشن 241 کے اعتراضات ہم نے لے لیے ہیں اور انہیں بتا دیا. جو 265C کیا کہتا ہے, 265C کہتا ہے کہ اکیوز کو آپ نے اس کے خلاف جو ایویڈنس لایا گیا ہے وہ پرووائڈ کرنا ہے. اس کی پیرا مٹیریا پروویژن ہے سیکشن 241. ادھر سیکشن 241 کا اطلاق ہوتا ہے اور اسی کا کہا گیا ہے. شاہ محمود قریشی صاحب کی طرف سے وہ درخواست بھی گئی, اسی کو تو انہوں نے کسی خاطر نہیں لائے اور انہوں نے کہا کہ نہیں, یہ کاغذات آپ کسی اور طریقے سے لے لیں, کورٹ نہیں پرووائڈ کرے گی, آپ کے پاس کوئی اور ریمیڈی ہے. حالانکہ یہ ایسا آرڈر نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ کورٹ کی obligatory ڈیوٹی ہے کہ آپ کسی کو کنفرنٹ کریں. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے یہ جرم کیا ہے, تو بھئی جرم کیا ہے تو وہ مٹیریل بھی تو ہمیں دکھاؤ نا, جس کی بیسس پہ آپ کہتے ہو ہمیں مجرم ہے. جب بنیادی چیز ہے, اگر کسی کا آپ کا کیمرہ چوری ہو گیا, کیمرہ ریکور ہوگا تو ثبوت جرم ثابت ہوگا نا. آپ کہہ رہے ہیں سائفر غائب ہو گیا, سائفر کے کانٹینٹ مینیپولیٹ کیے, تو سائفر کی کوئی کاپی تو پیش کریں نا. اگر کہتے ہیں پرائم منسٹر والی کاپی نہیں ہے, مان لیا نہیں ہے, تو باقی پریزیڈنسی کو بھی گئی تھی, وہ بھی تو کاپی گئی ہیں. اوریجنل سائفر موجود ہے, اس سے آج بھی تو کاپی بن سکتی ہے, وہ تو ہونی چاہیے تھی آن ریکارڈ. اس سے کنفرنٹ کرایا جاتا کہ جی خان صاحب نے جو کہا کہ ووٹ آف کانفیڈنس میرے خلاف لا رہے ہیں, اس میں ایسی کوئی بات نہیں. خان صاحب کو اس چیز سے کنفرنٹ کرائیں. بنیادی طور پہ میسج کس کے لیے تھا؟ میسج جنرل باجوہ کے لیے تھا, میسج عمران خان کے لیے نہیں تھا. سائفر کیوں چھپایا جا رہا ہے؟ یہ اس حقیقت سے آنکھیں بند کی جا رہی ہیں کہ اس وقت کے آپ کے چیف کو کہا جا رہا تھا کہ آپ کے ملک کے حالات خراب ہو جائیں گے, آپ نیچے چلے جاؤ گے until unless آپ ایک سٹنگ پولیٹیکل گورنمنٹ کو نہیں ہٹاتے. اور جس طرح سے یہ مقدمہ طول پکڑا ہے, تو اس میں آپ دیکھیں گے کہ سلمان صفدر صاحب نے جس طرح سے ہائی کورٹ میں آرگیو کیا تھا, 200 سے زیادہ دن تو یہ سائفر شہباز شریف کی کسٹڈی میں رہا ہے. اس پہ سیکنڈ NCA کی میٹنگ ان کی سربراہی میں ہوئی ہے. اگر آج سائفر گما ہوا ہے تو وہ بھی برابر کا ملزم ہے. کیا شہباز شریف یہاں آج کھڑے؟ تو اس اینگل پہ بھی سوچا جا رہا ہے کہ شہباز شریف کی پروسیکیوشن کس طرح سے ہوگی. بہت شکریہ. یہ 265C تھی نا, 265C اس کی اپوزٹ پروویژن